पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले और उम्मत मुस्लिमा को, कौम के लीडर, उम्मत के लीडर जनाब इमरान खान साहब की 9 मई के जेली केसेस में जमानतें मुबारक हो। आज इस फस्ताई हुकूमत का 9 मई का बयानिया हवा में तहलील हो गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आज इमरान खान साहब की 9 मई केसेस में जो जमानतें हुई हैं, इसका मतलब समझते हैं आप? मैं फस्ताई हुकूमत से पूछ रहा हूं, मैं उनके हैंडलर्स से पूछ रहा हूं, मैं जमीनी खुदाओं से पूछ रहा हूं कि खुदा तो ऊपर बैठा है, अल्लाह तो ऊपर बैठा है, आप कब से माफियों की डिमांड करने लगे? इमरान खान साहब से, तहरीके इंसाफ से, अली मोहम्मद से, सिमाबिया ताहिर बीबी से, शाह महमूद कुरैशी से और तहरीके इंसाफ से माफिया मांगने की डिमांड करने वालों, आपसे अली मोहम्मद इमरान खान का एक वर्कर, तहरीके इंसाफ का एक वर्कर, एक गुलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक पाकिस्तान का अदना खादिम ये सवाल करता है बतौर वकील और बतौर सियासी कारकुन, क्या आप तो इमरान खान साहब से हिम्मत है ये चलाने की? हिम्मत है? आप तो इमरान खान साहब से 9 मई पे माफी मंगवाना चाहते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में 9 मई खत्म हो गया, इमरान खान को जमानतें मिल गई। अब इमरान खान से आप में से कौन माफी मांगेगा? जब 9 मई का केस हवा में तहलील हो गया, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो मुल्क की सबसे बड़ी अदालत है, और बतौर वकील कह रहा हूं, बावजूद 26वीं आईनी आईनी तरमीम के सुप्रीम कोर्ट को 9 मई की साजिश में इमरान खान का रोल नजर नहीं आया, तो फिर सवाल बनता है कि निचली अदालतों के पास वो कौन सी आईनी और कानूनी खुर्दबीन है या दूरबीन है कि सुप्रीम कोर्ट को तो इमरान खान साहब का 9 मई की साजिश में रोल नजर नहीं आता, इसलिए जमानत दे दी है। आपको किसने ये हुक्म दिया था जो आपने इमरान खान साहब को 2 साल जेल में रखा? आपने इमरान खान साहब को 2 साल किस सजा में जेल में रखा? बुशरा बीबी जो एक खातून है, भूल जाए कि वो इमरान खान की वाइफ है, भूल जाए कि वो साबिक फर्स्ट लेडी हैं, यार वो एक खातून है, वो एक औरत है, वो एक खातून जात है, पर्दादार है, उसको आपने 2.25 साल जेल में क्यों रखा? शाह महमूद कुरैशी जो इस कौम का फख्र है, साबिक वजीर खारजा है, उसको किस जुर्म की सजा में आपने जेल में रखा? वो तो जिस दिन 9 मई हो रहा था, उनकी वाइफ जो हमारी बहन है, जो हमारी भाभी है, उनका तो कराची में ऑपरेशन था। शाह महमूद कुरैशी को 2 साल जेल में क्यों रखा? आज बार बार एजाज चौधरी साहब का जिक्र होता रहा, एजाज चौधरी साहब क्यों 2 साल से जेल में हैं? गवर्नर उमर सरफराज चीमा साहब क्यों 2 साल से जेल में हैं? हमारे इंतहाई बुजुर्ग रहनुमा और सीनियर लीडर मियां महमूद रशीद साहब, पंजाब का एक फख्र, वो क्यों 2 साल से जेल में हैं? आपने साबिक वजीर आला पंजाब हमारे परवेज इलाही साहब को क्यों जेलों में रखा? और सबसे बड़ी बात, पंजाब की असली वो मां जिसने खिदमत की थी कोरोना में कैंसर के बावजूद, मां जी डॉक्टर यास्मीन राशिद को क्यों जेल में रखा? आज तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि साजिश नजर नहीं आई, सुप्रीम कोर्ट को साजिश नजर नहीं आई, तो क्या मुझे बताना पसंद करेगा कि इमरान खान को क्यों सजा दी गई 2 साल से जेल में बेगुनाह, और साथ साथ उमर अयूब खान को 10 साल की सजा? शर्म आनी चाहिए। जरताज गुल वजीर जो हमारी बहन की तरह एक मिडिल क्लास खातून है, उसको 10 साल की सजा। शिबली फराज जो साहिब कलम का बेटा है, अहमद फराज, कभी किसी ने सोचा था? वो क्या कहते हैं कि निसार में तेरी गलियों के है वतन, जहां चली है रस्म कि कोई नसर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिस्म जा बचा के चले। कभी पाकिस्तान में किसी ने सोचा था कि शिबली फराज का बेटा दहशतगर्दी में 10 साल की सजा पाएगा? पोजीशन लीडर के दलाइल दे सके कि क्यों इमरान खान को बेल नहीं मिलनी चाहिए, और वो बिल्कुल आखिर में जजेस को इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं थी कि इमरान खान को बेल दें। इसी तरह जितने केसेस नीचे चल रहे हैं, अगर उनका इतना लंबा सफ़र है सुप्रीम कोर्ट तक,
اور یہاں پہ آ کر اگر یہ فیصلے ہونے ہیں تو ہم امید کرتے ہیں کہ سارے کیسز جلدی سے اوپر آئیں اور یہ سپریم کورٹ انصاف دے، یہ ہم یہی امید رکھتے ہیں. لیکن ہمارا خیال ہے کہ میرٹ بھی کنسیڈر ہونا چاہیے تھا بیل دینے میں. میں یہی کہوں گی کہ آگے چل کے دیکھتے ہیں، کیونکہ ہمیں کئی دفعہ ہم اتنے دیر سے عدالتوں کا چکر لگا رہے ہیں، تو ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ القادر میں جو کیس ہے عمران خان کا القادر جو یہ لگا نہیں رہا ہے ڈوگر، ہم یہ بھی امید کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا جو چیف جسٹس ہے اس کو بھی کہیں کہ کیس لگائے اور القادر میں بیل دے، جو کہ صرف ہمارے لائر کہتے ہیں سلمان صفدر آدھے گھنٹے کے اندر اس کے اندر بیل ہو جانی چاہیے. ہائی کورٹ میں دیے تھے. مجھے افسوس تو ہائی کورٹ کا ہے کہ اتنے زبردست دلائل تھے کہ ایک مذاق بن گیا تھا پروسیکیوشن کا ہائی کورٹ کے اندر، لاہور ہائی کورٹ میں. وہاں سے کیوں نہیں انصاف ملا تھا یہ میں جاننا چاہتی ہوں. سپریم کورٹ آنے کی سلمان صفدر کو کیوں ضرورت پڑی؟ ہم سارے یہاں پہ کیوں آنے کی ضرورت پڑی؟ ہائی کورٹ لاہور والے ججز جس طرح انہوں نے اس کو ڈسمس کیا، یہ زیادتی تھی. جو ٹرائل چل رہے ہیں یہ زیادتی ہے. 2-2.5 سال ہو گئے ہیں، آپ اس چیز پہ خوشی منا رہے ہیں. مجھے دکھ ہو رہا ہے کہ یہ انصاف پہلے کیوں نہیں دیا گیا تھا. کہتے ہیں نا جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. سپریم کورٹ تک یہ والا اتنا احمقانہ کیس پہنچنا نہیں چاہیے تھا. سب جوڈیشری کے لیے یہ شرمندگی کی بات ہے. اور سلمان اور القادر کا میں ابھی ان کو کہہ کے چکی ہوں کہ القادر آپ دیکھ لیں کہ القادر کتنے مہینوں سے، جو سلمان صفدر کئی دفعہ کہہ چکے ہیں آدھے گھنٹے کے اندر اس کی بیل ہو جانی چاہیے. جسٹس ڈوگر اس کیس کو لگا نہیں رہے. آپ اس کو سیلیبریٹ کر لیں. سپریم کورٹ میں یا تو ڈسمس کرے جسٹس ڈوگر، پھر ہم سپریم کورٹ لے آئیں. لیکن جسٹس ڈوگر تو ساری ایم این ایز ایم پی ایس باہر جا کے کھڑے ہوتے ہیں، وہ کیس نہیں سنتے. اب ہم نے ریکویسٹ کیا ہے سلمان صفدر صاحب کو کہ چلیں چیف جسٹس کے چیمبر میں چلیں. ہم ان کے پاس جا کر اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری یہاں اپیلیں لگی ہوئی ہیں ہیومن رائٹس کی. عمران خان کے ساتھ جو سالیٹری کنفائنمنٹ میں ٹارچر ہے، یہ سالیٹری کنفائنمنٹ اللیگل ہے. جو ان کے احکامات کورٹس کے نہیں مانے جا رہے جیل انتظامیہ کے، اس کی بات کریں جا کے چیف جسٹس کے ساتھ. جو میں کل بات کرنا چاہتی اور چیف جسٹس اٹھ گئے تھے، میں اس کیس کے بارے میں نہیں بات کرنا چاہتی تھی. عمران خان کے نام پہ جو اتنی پٹیشنز دائر ہوئی ہوئی ہیں ہیومن رائٹس کے حوالے سے، ہم اس کی بات کرنا چاہتے تھے. اب ہم چاہتے ہیں کہ سلمان صفدر سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ چیف جسٹس صاحب کے چیمبر میں چلے اور ان سے ریکویسٹ کریں کہ جو عمران خان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اس کی پٹیشن سنیں. اور دوسرا، جو چیف جسٹس اسلام آباد ہیں جو پٹیشن نہیں لگا رہے، ان کو کہیں اس کو ڈسمس کرے، کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ وہ سننا ہی نہیں چاہتے. اگر ڈسمس کر دیں ہم وہ بھی سپریم کورٹ میں، تاکہ آگے یہاں پہ سپریم کورٹ سے ہی ہم ان کی بیل کنفرم کریں. اور اگر وہ بیل کنفرم ہو جاتی ہے، عمران خان رہا انشاءاللہ ہو جانا چاہیے. کیس جب ہوئی کمزور، میں ایگری کروں گا کہ اس سپریم کورٹ میں آنے کی نوبت ہی نہیں آنی چاہیے تھی. بہت افسوس کی بات ہے کہ یہ سپریم کورٹ کو برڈن کرنا اور اتنا پریشان کرنا، عدالت کا ڈیکورم بھی خراب ہوتا ہے. اور کیسز کی سنوائی ہونی چاہیے، نہ کہ عمران خان صاحب کی ان کیسز نے اتنا جو ٹائم لیا، اس کے اندر کئی لوگوں کو انصاف مل جاتا. یہ فیصلہ اور انصاف لاہور ہائی کورٹ میں ہو جانا چاہیے تھا. 21 بیلیں ہو چکی ہیں عمران خان صاحب کی اسی ایویڈنس کے اوپر. تو 21 بار بیلیں الاؤ کرنے کے بعد اٹ واز امپاسبل for Lahore High Court to dismiss these bails, but they have made the impossible possible. اب ہم انشاءاللہ آگے بڑھیں گے. صرف ایک کیس عمران خان صاحب کا بقایا رہتا ہے، القادر. ادر دین دیٹ 300 کیس بنے ہیں تو 300 ختم ہو گئے.